फैसल आबाद की मुख्तलिफ सड़कों के लिए सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी। महकमा प्लानिंग एंड डेवलपमेंट ने 61 करोड़ 93 लाख की मंजूरी दी। 15 करोड़ 72 लाख से झंग रोड, मॉडल बाजार, तपुल चौहला सड़क की तामीर और मरम्मत होगी। सालार वाला से चक 65 तक शेखुपुरा रोड के लिए 10 करोड़ रुपए मंजूर। बंगला कोट खुदायार, खुड़ियावाला रोड समेत दीगर सड़कों पर काम होगा। वफाकी हुकूमत के मंसूबे सैफ 4 के तहत फैसलाबाद के सरकारी इदारों के लिए 69 करोड़ से जायद के फंड्स मंजूर। वासा को सबसे ज्यादा 17 करोड़ 70 लाख फंड्स मिलेंगे। लोकल गवर्नमेंट 10 करोड़, हाईवे 9.25 करोड़, रोड कंस्ट्रक्शन के लिए 9 करोड़ रुपए, एफडीए, पीएचए और महकमा तालीम समेत दीगर महकमे शामिल। मिनी बजट में टैक्सेस की भरमार के नतायज सामने आने लगे। रुई 500 रुपए मन मजीद महंगी, नई कीमत 19,500 रुपए हो गई। कॉटन सीड और ऑयल पर 17% जनरल सेल्स टैक्स ने सनतकारों की मुश्किलात बढ़ा दी। बढ़ती पैदावारी लागत के बायस सनतकार फैक्ट्रियां बंद करने पर मजबूर। चेयरमैन एप्टमा एहतशाम जावेद के मुताबिक फैसलाबाद में 45% प्रोसेसिंग और डाइंग यूनिट्स बंद हो चुके हैं। महकमा सेहत फैसलाबाद कोरोना वैक्सीनेशन का मतलूबा हदफ हासिल करने में नाकाम। 60 लाख अफराद में से 35 लाख की आबादी अब भी पहुंच से दूर। एक तरफ वैक्सीनेटर्स की सुस्ती तो वहीं अवाम का भी अदम ताउन। पंजाब हुकूमत से दूसरी डोज भी लाजमी करार देने की सिफारिश कर दी गई। कमिश्नर की 22 जनवरी की डेडलाइन, मोबाइल सिम्स बंद करने का इंदिया। कोरोना के वार थम ना सके। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान 5 मरीज रिपोर्ट। झंग में 14 दिनों के अंदर कोरोना के 4 मरीज सामने आए। जिला भर में 21,46,000 शहरियों को वैक्सीन लगा दी गई। 18,000 घर घर वैक्सीनेशन मुहिम का 100% टारगेट हासिल करने में कामयाब। पीएचए फैसलाबाद का माहौलियाती आलूदगी में कमी का बड़ा मंसूबा। 3 करोड़ रुपए की लागत से मेवाकी जंगलात पर काम का आगाज कर दिया गया। शहर में 20 मेवाकी जंगल लगेंगे। 1 लाख से ज्यादा पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर। जिला इंतजामिया फैसलाबाद के अफसरान और मुलाजमीन की सुनी गई। डिप्टी कमिश्नर कॉम्प्लेक्स की अपग्रेडेशन के मंसूबे पर काम का आगाज। नए ब्लॉक में नया कॉन्फ्रेंस रूम, दफातर और क्लैरिकल स्टाफ के लिए कमरे बनेंगे। मंसूबे पर 4 करोड़ रुपए लागत आएगी। पंजाब हुकूमत ने फंड्स फराहम कर दिए। गाड़ी मालिकान के लिए नई मुश्किल। महकमा एक्साइज इस्लामाबाद में रजिस्टर्ड गाड़ियों का फैसलाबाद में अदाशुदा टोकन टैक्स मानने से इनकारी। अदायगियों के बावजूद शहरियों के नाम डिफॉल्टर्स लिस्ट में डाल दिए। मुतासरा शहरी दुरुस्ती के लिए एक्साइज दफ्तर के चक्कर लगाने पर मजबूर। महकमा एक्साइज ने व्हीकल्स रजिस्ट्रेशन के लिए बायोमेट्रिक तस्दीक शुरू कर दी। अब बायोमेट्रिक तस्दीक के बाद ही रजिस्ट्रेशन या मलकियत तब्दीली होगी। आवाम की सहूलत के लिए नादरा दफातर में भी तस्दीक की सहूलत दे दी गई। 120 रुपए फीस मुकर्रर। महकमा रेलवे अकबर बुगटी एक्सप्रेस को चलाना भूल गया। टोबा के मुसाफिरों ने कोयटा ता लाहौर चलने वाली ट्रेन बहाल करने और कराकोरम एक्सप्रेस का स्टॉप बनाने का मुतालबा कर दिया। कोरोना के बायस 2 साल कबल अकबर बुगटी की आमदोरफ्त मुअत्तल की गई। दरियाए चनाब में 18,000 के मुकाम पर निचले दर्जे के सैलाब का खतरा टलने लगा। तरेमू बैराज से सैलाबी रेला अहमदपुर सयाल की हुदूद में दाखिल। पानी का इखराज 68,600 क्यूसेक रिकॉर्ड। तहसील इंतजामिया पानी का बरवक्त इखराज यकीनी बनाने के लिए कोशां। ऑल पाकिस्तान वाबडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन का फैसलाबाद में इजलास। रीजनल चेयरमैन सरफराज हुंदल की खुसूसी शिरकत। स्टाफ की कमी पूरी करने मुलाजमीन की मुस्तकिली का मुतालबा किया। सूबाई वजीर जेल खाना जात फयाजुल हसन चौहान की सेंट्रल जेल फैसलाबाद आमद। स्टिचिंग सेंटर के कैदियों में चेक तकसीम किए और उनके काम को सराहा। सूबाई वजीर ने फैमिली रूम्स का इफ्तिताह भी किया। जेल में होने वाले फैमिली गाला में शिरकत। आईजी जेल मिर्जा शाहिद सलीम बेग और डीआईजी जेल सैयदुल्ला गोंदल भी हमरा थे।
تقریب کے بعد پریس کانفرنس میں قیدیوں کو ہنرمند بنانے سے متعلق اقدامات سے آگاہی دی. بولے قیدیوں کے کھانے پینے اور رہن سہن کا خصوصی خیال رکھا. جیل اہلکاروں کا اسکیل اپ گریڈ کیا, تنخواہیں بڑھا دی ہیں. چنیوٹ کے سب سے بڑے سرکاری اسپتال میں 12 سال بعد بھی بے ہوشی کا ڈاکٹر تعینات نہ کیا جا سکا. ڈسٹرکٹ اسپتال میں اینستھیزیا کی 6 اسامیاں خالی. ڈاکٹر نہ ہونے سے آپریشنز متاثر ہونے لگے. نفسیاتی مریضوں کو تحصیل ہسپتالوں میں بھی علاج کی سہولت ملے گی. شعبہ بیرونی مریضہ میں NCD کلینک نفسیاتی مریضوں کے لیے مختص. جھنگ اور چنیوٹ سمیت 5 اضلاع کے ڈاکٹروں کی فیصل آباد میں ٹریننگ شروع کر دی گئی. ایس سی کمالیہ زریاب ساجد کا تحصیل ہیڈ کوارٹرز اسپتال کا دورہ. مریضوں کو دی جانے والی سہولیات اور صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا. عملے کو مریضوں کے ساتھ درست رویہ اپنانے, ادویات فراہم کرنے کی ہدایت کی. آر پی او فیصل آباد عمران محمود کی پولیس لائنز میں کرائم میٹنگ. سی پی او غلام مبشر میکن اور ایس ایس پی آپریشنز عبداللہ لک سمیت دیگر افسران کی شرکت. تھانوں میں موجود رجسٹرڈ اور زیر تفتیش مقدمات کی FIRs کا ریکارڈ مکمل کرنے کی ہدایت. پرنسپل سائنٹسٹ پلان پیتھولوجی ریسرچ انسٹیٹیوٹ فیصل آباد کو ترقی نہ دینے کا کیس. لاہور ہائی کورٹ نے چیف سیکرٹری سے 3 فروری کو شکوہ رپورٹ طلب کر لی. مشیر وزیر اعلیٰ فیصل حیات جبوانہ کا سانحہ مری پر افسوس کا اظہار. بولے شفاف انکوائری ہوگی, ذمہ داروں کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. عوام کو سیر و تفریح پر نکلنے سے پہلے حفاظتی اقدامات مکمل رکھنے کا مشورہ بھی دے ڈالا. یوریا کھاد کی مصنوعی قلت برقرار. امین پور میں ڈیلروں کی منمانیاں جاری. چنیوٹ انتظامیہ متحرک, 2 ڈیلر دھر لیے. 50,000 روپے جرمانہ کیا, دکانیں سیل کر دی. 18 ہزاری انتظامیہ نے تحصیل کمپلیکس میں آن لائن کاؤنٹر قائم کر دیا. 18 ہزاری کی طالبات کے لیے اچھی خبر. تحصیل کے پہلے گرلز کالج میں تعلیمی عمل شروع. مشیر فیصل حیات جبوانہ نے گورنمنٹ گرلز ایسوسی ایٹ کالج کا افتتاح کر دیا. بنیادی سہولیات کا جائزہ بھی لیا. ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز نعیم لاشاری سے بریفنگ لی. کالج کے قیام کو سراہا. چنیوٹ سرگودا روڈ ختم نبوت چوک میں دیوار احساس قائم. انتظامیہ کی مخیر حضرات کے تعاون سے ٹھٹھرتی سردی میں مستحقین کی مدد. گرم کپڑے, جوتے, سویٹرز اور جرسیاں فراہم کی جائیں گی. فیصل آباد آرٹس کونسل میں 6 روزہ ادبی میلہ جاری. چوتھے دن پنجابی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا. نامور پنجابی شعراء کی شرکت. شہریوں کی بھی بڑی تعداد مشاعرے میں شریک ہوئی. اور ڈسٹرکٹ پولیس چنیوٹ کے زیر اہتمام رسہ کشی کے مقابلوں کا انعقاد. چنیوٹ, فیصل آباد, جھنگ, ٹوبہ اور ٹریفک پولیس فیصل آباد کی ٹیمیں شامل.